नाजरीन, PDM हुकूमत के इक़्तिदार की कश्ती अपने आखिरी दिन पूरे कर रही है और हचकोले खा रही है। हमारी गद्दार एस्टेब्लिशमेंट और कठपुतली हुक्मरान कहाँ से कंट्रोल होते हैं वो हम सब जानते हैं। ये अमेरिका से कंट्रोल होते हैं। अमेरिका इन्हें बताता है कि ये करना है, ये नहीं करना। आप ये देखें कि वो मुल्क यानी अमेरिका जो इनको पट्टियां पढ़ाता है कि अपनी आवाम पे ये टैक्स लगा दो, वहाँ ड्रोन हमले करवा दो, ये करवा दो, वो करवा दो, उनकी एक कंपनी गूगल एड्स के जरिए सालाना तकरीबन 224 अरब डॉलर कमाती है। पाकिस्तान का बैरूनी कर्जा 130 अरब डॉलर है। यानी मुख्तसर तौर पे गूगल एड्स हमारे कुल के कुल कर्जे से डबल एक साल में कमा लेती है। मामला ये है कि वहाँ के हुक्मरान हमारे लिए बुरा सोचते हैं ना कि इन पे टैक्सेस लगा दो, इन पे ड्रोन हमले करवा दो, लेकिन अपनी आवाम के लिए बहुत अच्छा सोचते हैं। वो कहाँ से कहाँ निकल गए, लेकिन यहाँ की कठपुतली हुक्मरान अपने ही आवाम का खून नचोड़ने में लगे हैं। अच्छा जी, बात हो रही थी PDM के इजलास की कि ये इजलास पे इजलास बुला रहे हैं, आनिया जानिया। जरदारी अपने पार्टी के लोगों को दुबई बुला रहा है क्योंकि वो दुबई बैठा है, और लंदन दवाई लेने गया हुआ भगोड़ा अपने पार्टी के रहनुमाओं को लंदन बुला रहा है और हटो बच्चों वाला सीन बनाया हुआ है। और इन सब को सबसे ज्यादा कवरेज जियो न्यूज उर्दू दे रहा है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये जो मर्जी करें, इनसे होना कुछ नहीं है। जैसे चिराग बुझने से पहले फड़फड़ाता है ना, वैसे ही ये फड़फड़ा रहे हैं। आपको पता है कि कल PDM का इजलास हुआ और जरदारी दुबई से वीडियो लिंक में शरीक हुआ और लंदन वाला भगोड़ा लंदन से वीडियो लिंक में आया और सारे गुजरा और टट्टू टरले सारे इकट्ठे हुए और ऐसे इकट्ठे हुए जैसे कोई बम फोड़ने वाले हैं। लेकिन वही भुरकस किस्म का एलामिया जारी हुआ कि हम फलां बेंच को नहीं मानते, ये है वो है, बस वही इनके पास बयानिया बचा है। ये पूरे मीडिया पे आ जाए, जियो न्यूज इनको डबल कवरेज दे के देख ले, लेकिन इनसे होना कुछ नहीं है। नून लीग का हमेशा ये वतीरा रहा है कि वो कभी अपने अंदर अच्छे प्लेयर्स नहीं पैदा करते, कभी अच्छे प्लेयर्स अपने साथ नहीं मिलाते। वो डायरेक्ट अंपायर्स को खरीदते हैं। अंपायर कौन? जो इनकी फैसला साजी करता है, जिन्होंने इनके केसों को सुनना होता है, इनके केसों का फैसला करना होता है। उनको धमकियों से, धौंस से, ब्रीफ केस चला के पैसों के उनको खरीदने की कोशिश करते हैं। लेकिन इस बार ऐसे टक्कर के लोग मिले हैं कि इनमें से कोई भी खरीदा नहीं गया। यानी जस्टिस इजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर और चीफ जस्टिस साहब, जो बिकाऊ माल था वो बेंच से पहले ही अलग हो गया। अब इनके इजलास का एलामिया ये जारी हुआ है कि इस बेंच पर हमें एतमाद नहीं है, हम इसका फैसला नहीं मानेंगे। सोचें कि PDM एक मुजरिम है और मुजरिम खुद कह रहा है कि मुझे ये जज पसंद नहीं है क्योंकि इसने मेरे फांसी के ऑर्डर दिए हैं, मुझे ये पसंद जज नहीं है, मुझे कोई अपने पसंद का जज यहाँ पे ला के बिठा के दें। और इनके इजलास के एलामिया का दूसरा पॉइंट ये था कि फुल कोर्ट बनाएं। यार मुझे इनकी एक बात नहीं समझ आती कि एक तरफ कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन कमीशन के रास्ते से हट जाए, यानी इलेक्शन कमीशन अपना एक आईनी इदारा है, दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट से ही मुतालबा करते हैं कि फुल कोर्ट बनाया जाए। तीसरा ये कहते हैं कि जस्टिस फाइज ईसा ने जो फैसला दिया था उस पर अमल किया जाए। यानी उन्होंने फैसला क्या दिया था, हाफिज कुरान को MBBS में नंबर मिलेंगे या नहीं। केस ये था, हुक्म उन्होंने ये दिया कि अब तक जितने भी 100 मोटो चल रहे हैं उनको फौरन रोक दिया जाए। क्यों भाई, एक आम से जज की क्या हैसियत है कि वो चीफ जस्टिस साहब को टोके। फाइज ईसा साहब आने वाले चीफ जस्टिस हैं, अभी बने तो नहीं है। यानी इनके मनपसंद प्लेयर होंगे, इनके मनपसंद अंपायर होंगे, तब ही ये मैच खेलेंगे, वैसे नहीं खेलेंगे। सबको पता है कि नून लीग ने बेनजीर की नंगी तस्वीरें जहाज से नीचे फेंकी थी, लेकिन आज उसका शोहर आसिफ जरदारी, चलो वो तो है ही बेगैरत, लेकिन बिलावल भुट्टो भी उनके साथ मिला हुआ है जिन्होंने उसकी माँ की तस्वीरें फेंकी थी। सोचें कि इसमें इतनी गैरत बाकी नहीं है। क्या ये खुद से नहीं सोचता होगा कि जिसने मेरी वालदा के साथ ये किया मैं उसी के साथ हाथ मिला रहा हूँ। बिलावल को कमेंट्स में मशवरा दें कि उसे कौन सी गोली खानी चाहिए। मुल्क के हालात ये हैं कि अवाम आटे की लाइन में लग कर दूसरों के पैरों तले आके रोंदे जा रहे हैं। आज फैसलाबाद में एक आदमी जान से गया, अब टोटल 12 अफराद अब तक सिर्फ आटे के हसूल के लिए जान से चले गए। और ये सब कुछ ये बेहिस और बेजमीर हुक्मरान देख रहे हैं। लेकिन क्या जरदारी, क्या नवाज शरीफ, क्या फजलुर रहमान, सब के सब सिर्फ और सिर्फ अपनी एक 2 टके की कुर्सी बचाने के लिए लगे हुए हैं। सिंध का डाकू जरदारी जिसने सिंध को उजाड़ कर रख दिया, वहाँ परसों सिर्फ और सिर्फ 1000 रुपए के पीछे 11 लाशें गिर गई हैं। 5 बच्चों की 35 साल माँ सिर्फ 1000 रुपए के पीछे गई थी कि मैं घर आकर अपने बच्चों को अफ्तारी करवाऊंगी, लेकिन बदकिस्मती से वो नहीं आई, लाश उसकी घर आई है। सोचें कि जिन घर वालों के पास 1000 रुपए नहीं है अफ्तारी के लिए, क्या उनके पास कब्र खुदवाने के लिए और कफन दफन के लिए पैसे होंगे? क्या हम पाकिस्तानी अवाम की औकात ये है कि सिर्फ और सिर्फ 1000 के पीछे हम अपनी जान से हाथ धो बैठेंगे? इन बेगैरत हुक्मरानों और गद्दार एस्टेब्लिशमेंट ने हमें जानवरों से भी बदतर रखा हुआ है। लेकिन इंशाअल्लाह अब इनका इक्तदार का सूरज गरूब होने को है इंशाअल्लाह। खैर, इनके इजलास की तरफ वापस आते हैं। ये सब शैतान इकट्ठे हुए हैं, इबलीस की मजलिस से शुरा हुई है और उसमें कुछ अहम फैसले किए गए। अब इनके साथ
ساتھ ہیں ٹوٹل 14 پارٹیاں. نون لیگ اور فضل الرحمان کی پارٹی تو کہہ رہی ہے کہ بھائی سپریم کورٹ کو کسی طرح رون دو، بس اپنا اقتدار بچاؤ، اپنے اقتدار کی کرسی بچاؤ، جمہوریت اور آئین گیا تیل لینے. لیکن اندر کی بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے انہیں آنکھیں دکھانا شروع کر دی ہیں. پیپلز پارٹی کے جو اہم رہنما ہیں انہوں نے کہا کہ ہمیں نون لیگ کا ساتھ نہیں دینا چاہیے. اب نون لیگ کا ساتھ کیوں نہیں دینا چاہیے؟ وہ اس لیے کہ ان کے پاس تو صرف ایک صوبہ ہے، صوبہ سندھ، کراچی، وہ اسی میں خوش ہیں. پنجاب میں تو ان کو سیٹ ملتی نہیں ہے، کوئی اکا دکا مل گئی تو وہ الگ بات ہے. وہ کہتے ہیں کہ نون لیگ کی حکومت کو بچانے کی خاطر ہم اپنے آپ کو استعمال کیوں ہونے دیں. اگر یہ سپریم کورٹ کا حکم نہیں مانتے یہ نون لیگ اور فضل الرحمان، کل کو ان پہ توہین عدالت لگے گی. اگر توہین عدالت لگے گی تو کیچڑ تو ہم پہ بھی آئے گا کہ ہم بھی پی ڈی ایم کا حصہ تھے. اور زرداری کا آپ کو پتہ ہے کہ وہ کس قسم کا شاطر اور مکار انسان ہے. اس کو اندازہ ہے کہ نون لیگ اس کو کس طرح استعمال کر رہی ہے، لیکن یہ کر نہیں پائیں گے اس کو استعمال. اب ان کا پالا بھی آگے عمران خان سے پڑا ہے. عمران خان بھی آرام سے تو نہیں بیٹھیں گے نا، سپورٹس مین ہے، کچھ نہ کچھ تو کریں گے. عمران خان نے قوم سے خطاب کیا اور کہا ہے کہ پوری قوم سپریم کورٹ کی پشت پر کھڑی ہو، سپریم کورٹ کو بیک کرے، سپریم کورٹ کو پوری طرح سپورٹ کرے. اگر یہ پی ڈی ایم کی جماعتوں نے کچھ آئیں بائیں شائیں کرنے کی کوشش کی تو ہم سپریم کورٹ کی حفاظت کے لیے وکلاء کے ساتھ سڑکوں پر ہوں گے. وکلاء برادری پہلے سے ہی اپنی تیاری کس چکی ہے. لاہور بار کے وکلاء اور پاکستان بار کونسل کے وکلاء کل شاہراہ دستور پر جمع ہوں گے. اور شاہراہ دستور کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ وہ سڑک ہے جو سپریم کورٹ کی طرف جاتی ہے. اگر انہوں نے کوئی غلطی دکھائی اور سپریم کورٹ پہ حملہ کیا تو انشاءاللہ وکلاء برادری ان کی طبیعت خوب صاف کرے گی. میں اسلام آباد کے لوگوں سے بھی اپیل کروں گا کہ کل اگر ہو سکتا ہے آپ سے تو سب سپریم کورٹ پہنچے، کیونکہ 1997 میں بھی انہوں نے بسوں میں بھر بھر کے لوگوں کو سپریم کورٹ لائے اور ان لوگوں نے پھر سپریم کورٹ پہ حملہ کیا. ان کے دماغوں میں اقتدار جانے کی وجہ سے خناس بھرا ہوا ہے. ہمیں کسی بھی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار رہنا چاہیے. باقی یہ ذہن سے نکال دیں کہ انہوں نے کچھ کرنا ہے، اتنے یہ فنٹر نہیں ہے. عمران خان نے کل یہ بھی کہا کہ 2018 میں ہماری سیٹیں زیادہ بنتی تھیں، صرف اور صرف اسٹیبلشمنٹ نے ہمیں کنٹرول کرنے کے لیے ہماری سیٹوں کو جان بوجھ کر کم کیا. اب وہ کنٹرول کیسے کہ یہ اتحادی حکومت بنے گی، کبھی اس پارٹی سے 2-4 آ جائیں گے، کبھی اس پارٹی سے. جب بھی اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کے تعلقات خراب ہونے لگیں گے ہم دوسرے پارٹیوں کو کہیں گے کہ بھائی ان کو چھوڑ دو اور ان کی حکومت چلی جائے گی، جیسا کہ اب ہوا. الیکشن تو ہونا ہے، ان کے باپ کو بھی پتا ہے. یہ میرے اندرونی ذرائع کی اطلاع ہے کہ یہ لوگ اتنے گری ہوئی سوچ کے مالک ہیں، میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا. ان کا بی پلان کیا ہے؟ ان کا پلان یہ ہے کہ کسی بھی طریقے سے پہلے تو الیکشن سے بھاگو. اگر الیکشن ہو جاتا ہے تو جیتنا تو پی ٹی آئی نے ہے، یہ تو سب کو پتا ہے. اگر الیکشن میں ہم لوگ چلے جاتے ہیں تو آئی ایم ایف کی ڈیل نہیں کریں گے. اب جب آئی ایم ایف کی ڈیل نہیں کریں گے تو ملک ڈیفالٹ کی طرف چلا جائے گا. اور نواز شریف کا بیان آپ نے سن ہی لیا ہوگا، وہ اعلان کر چکا ہے کہ اگر سپریم کورٹ نے الیکشن کے بارے میں فیصلہ دیا تو ڈالر 500 پہ چلا جائے گا. یہ ایسے کیسے چلا جائے گا؟ اس کو لے جایا جائے گا. جیسے ڈالر اوپر جائے گا آپ نہ پوچھیں کہ کیا ملک کے حالات ہوں گے. سوچیں کہ ابھی 350 کا ڈالر ہے، اگر یہ ڈالر اوپر چلا گیا تو الٹیمیٹلی مہنگائی اوپر جائے گی. تو ہم جو روز یہ سین دیکھ رہے ہیں کہ لوگ مر رہے ہیں آٹے کی قطاروں میں، یہ ڈبل ہو جائیں گے خدا نہ خواستہ. اب یہ معیشت کی بربادی کس لیے کریں گے کہ اگر عمران خان آتا بھی ہے، انہوں نے تو لندن بھاگ جانا ہے اور ادھر ادھر تتر بتر ہو جانا ہے. اگر عمران خان آتا بھی ہے تو اس کے لیے ایسی معاشی حالات چھوڑ کے جائیں وہ سنبھال ہی نہ پائے. عمران خان نے کہا کہ اظہر میشوانی کو کسی پولیس یا کسی ایف آئی اے نے نہیں پکڑا، جنہوں نے پکڑا ہے ان کا ہمیں پتہ ہے. یعنی یہی غدار اسٹیبلشمنٹ نہیں پکڑا ہے. باجوہ کے مہرے ابھی تک پی ٹی آئی پر بدترین کریک ڈاؤن کر رہے ہیں. دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے، کئی ممالک میں فلائنگ کارز آ گئی ہیں. گوگل ایڈز کا میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ وہ اپنے گوگل ایڈ سے اشتہارات سے کتنا کماتا ہے. لیکن ہمارے ملک کی، ہماری عوام کی قسمت یہ ہے کہ ہم لوگ آٹے کی لائنوں میں اپنی جانیں گنوا رہے ہیں. یہ جو آج بہت فرعون بنے ہوئے ہیں اور ان کے نزدیک انسانی جان کی کوئی قیمت نہیں. اللہ پاک فرماتے ہیں کہ روز قیامت انسان اپنی موت مانگے گا اور کہے گا نہ تو میرا مال کچھ میرے کام آیا اور حالک عنی سلطانیہ، جس کا مطلب ہے کہ میرا اقتدار بھی مجھ سے چھن گیا. یہ لوگ اقتدار کے نشے میں فرعون بنے بیٹھے ہیں اور فرعون نہیں رہا تو ان کی کیا اوقات ہے کہ یہ رہیں گے. لیکن انشاءاللہ اب قوم جاگ رہی ہے، اپنی آزادی کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی ہے. اپنا خیال رکھیں، اپنے اس چینل کا بھی خیال رکھیں. مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.